الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحبك يا نور الله. महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं और आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं. किस किस का अकीदा है जी? वही आते हैं जिनको सरकार बुलाते हैं. बाबा से बुलंद कहिए सुभान अल्लाह. माशाअल्लाह आज की अज़ीम शान महफिल पाक हमारे बड़े ही मोतबर, बड़े ही मोहतरम बड़े भाई रिजवान भुट्टा भाई, जिनकी बड़ी ही कोशिश से इस प्यारी महफिल पाक का इनेकाद आपके इस गांव में अल्लाह इनकी काबिज को कबूल फरमाए. और आज की ये महफिल पाक में बल्कि बड़ी सादत की बात, लेकिन मैं अपने हाज़री के आगाज़ से पहले मैं एक बात पूछना चाहूँगा जी. किड़ा खुशी नाल बैठा है जी, सज्जाद उठा के कहना सुभान अल्लाह. क्योंकि बड़ा सुनाटा, बड़ी खामोशी. आबद भाई ने वो ऐसे माइक मुझे दे दिया, मेरा ख्याल सारा काम मुझे करना पड़ेगा जी. कौन कौन खुश बैठा है जी? बाबा से बुलंद को वो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह. बस बड़ी इख्तिसार नाल, बड़ी मुख्तसर जी हाज़री में किते एक और जगह पेश होना है इंशाअल्लाह. बड़ी मोहब्बत नाल, बड़ी अकीदत नाल हुज़ूर दी बारगाह हदिया अकीदत. लेकिन शहर समुंदरी है बारहा मतबा हाज़री का मौका बिल्कुल मिलता रहता है. अल्लाह सब गुलामान मुस्तफ़ा दे चेहरे हशाश बशाश रखे. केड़ा हुजूर वास्ते ऐसे कमी बन के इत्थे आया है जी, जेड़ा गुलाम बन के आया सज्जाद उठा के कवे सुभान अल्लाह. ऐसे प्यार, ऐसे ज़ौक़, ऐसे शौक़ नाल दुरूद पाक पढ़ना है. सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह. सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह. रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं. किसका ईमान, जिसका अकीदा इजाजत है बाबा से बुलंद करे सुभान अल्लाह. कि रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं. हम भी महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं. चांद तारों में नसीराज बड़ी हलचल है. अरे यही आसार बताते हैं कि आप आते हैं. सल्लल्लाहु अलैहि रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह. आज ये शब जुमेरात बल्कि शब जुमा और हुजूर की बारगाह में जुमेरात को हुजूर को अपने गुलामों में बड़ा प्यार आता है. कौन कौन हुजूर का गुलाम बन के बैठे हैं? सज्जाद उठा के कहे सुभान अल्लाह. खुद पाक के चंद अशार, लेकिन किसी का हाथ नीचे ना हो, किसी की जुबानी, सबकी हाजिरी लगनी चाहिए. बाबा से बुलंद पढ़ना है. अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन. अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद. माशाअल्लाह, सलामत रहिए. हाथ उठा के हुजूर की बारगाह में हाजिरी लगवानी है. सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन. अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन. अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन. अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना
سیدنا و مولانا محمد لجپال جدا رکھوالائے لجپال جدا رکھوالائے ان کون مٹاون والائے لجپال جدا رکھوالائے ان کون مٹاون والائے ساڈی اس سونے لگ گئی ہے ساڈی اس سونے لگ گئی ہے جڑا توڑ نبھاون والا ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد کہہ دیجئے سبحان اللہ ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے بابا سے بلند کہہ دیجئے سبحان اللہ میں نے ان کی سبحان اللہ سن لی جن کا عقیدہ یہ نہیں ہوگا بلکہ میری مراد ہے سبھی علماء مصطفیٰ کا یہی عقیدہ ہے اللہ کا پڑھتا ہے درود اپنے حبیب پر اللہ کا پڑھتا ہے درود اپنے حبیب پر رحمان جو کرتا ہے وہ تم بھی کیا کرو پڑھئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جت میرے حضور دا ڈیرائے جتھے میرے حضور دا ڈیرائے اتھے رہندا صدا سویرائے کیڑا کیڑا مدینے دی حاضری دا طلبگار بیٹھا ہے میری دعا یا اللہ اس شیئر تے جڑا بھی ہاتھ اٹھاوے اسے سال مدینے دی حاضری نصیب ہوئے ہاتھ اٹھا کے جتھے میرے حضور دا ڈیرائے اتھے رہندا صدا سویرائے بچ قبر دے آقا آکھن گے نو چھڑ دے تے میرا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم کہہ دیجئے سبحان اللہ